नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन, हिजरत के 19 माह बाद 17 रमज़ानुल मुबारक को इस्लाम और कुफर, हक और बातिल के दरमियान पहली जंग हुई थी, जिसको हम ग़ज़वाए बदर के नाम से याद करते हैं। इस ग़ज़वा में मुसलमानों की तादाद 313 थी। मुसलमानों के पास 2 घोड़े, 70 ऊंट, 6 जिरहें और 8 तलवारें थी। कुफ़ारे मक्का की तादाद 1000 थी। उनके पास 100 घोड़े और 700 ऊंट थे। लोगों की मेहमान नवाजी के लिए वो हर रोज 9-9, 10-10 ऊंट ज़बह करते थे। अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब वादिये बदर में जलवा अफरोज हुए और आपने कुफ्फार की तादाद को देखा, उनके साजो सामान को देखा, तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो हजरत सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत करते हैं कि अल्लाह के प्यारे नबी ने अपने हाथ फैला दिए, अपने रब के हुजूर दुआ की, ऐ मौला, जो तूने मेरे साथ वादे किए हैं, आज सारे वादे पूरे कर दे। आज कुफ्फार की तादाद मुसलमानों के मुकाबले में बहुत ज्यादा है। उनके पास जंगी साजो सामान है। मौला, मेरी सारी जिंदगी की ये चंद अफराद हैं। मौला, हमारी मदद फरमा। अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम महवियत के आलम में अल्लाह के हुजूर ऐसे दुआएं कर रहे थे कि हुजूर की चादर मुबारक जमीन के ऊपर गिर गई। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने जब देखा, दौड़े दौड़े गए, अल्लाह के नबी की चादर को जमीन से उठाया, आपके कंधों पे रखा, अर्ज किया, अल्लाह के प्यारे हबीब, बस कीजिए, जो आपने दुआएं की हैं वो दुआएं रब कबूल फरमाएगा। जो वादे रब ताला ने किए हैं आज सारे पूरे होंगे। तो जब अल्लाह के महबूब रब से दुआएं मांग रहे थे, रब की तरफ से पैगाम आया, अन्नी मुमिद्दुकुम बिअल्फिम मिनल मलाइकाति मुर्दिफीन, ऐ महबूब, मैं 1000 मलाइका के साथ तेरे गुलामों की मदद कर रहा हूं, जो पै दर पै जमीन पे नाजिल होंगे। अल्लाह के महबूब मजीद इल्तिजाएं करने लगे। 1000 तादाद से ज्यादा 3000 का हुक्म आ गया। अल्लाह के नबी फिर इल्तिजाएं करते रहे। फिर 3000 से 5000 फरिश्तों के नुज़ूल का हुक्म हुआ। तो ये जंग वो जंग है जिस जंग में अल्लाह ने अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों की मदद के लिए आसमान से फरिश्ते नाजिल किए थे। जंग शुरू होने से एक रात कबल हजरत सैयदना अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, सफ़ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौम बद्रिन लैलन, रात के वक्त अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमारी सफबंदी की कि जंग का आगाज कैसे होगा, जंग में पहले कौन जाएगा। अल्लाह के नबी ने जंग के बारे में तालीमात दी तो अल्लाह के नबी ने पहले सफबंदी कर दी। मैदान जंग का मुशाहदा किया,
مشاہدہ کرتے کرتے اللہ کے نبی نے فرمایا ہاذا مسرع فلان غدن انشاءاللہ، ہاذا مسرع فلان غدن انشاءاللہ، اگر میرے رب نے چاہا فلاں میرا دشمن یہاں گرے گا، فلاں دشمن یہاں گرے گا، تو جنگ شروع ہونے سے پہلے ہی اللہ کے پیارے نبی نے کفار مکہ کی قتل گاہوں کی نشانی کر دی کہ کل فلاں فلاں اس جگہ کے اوپر گرے گا۔ حضرات محترم، جب جنگ شروع ہوئی تو مسلمانوں کی طرف سے حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت امام علی رضی اللہ تعالی عنہ آغاز کرتے ہیں، اور دیکھتے ہی دیکھتے مسلمانوں نے میدان جنگ کا نقشہ تبدیل کر دیا۔ جن کو اپنی طاقت کے اوپر گمانڈ اور غرور تھا، ایک ہی لمحے میں مسلمانوں نے ان سب کو ختم کر دیا۔ پھر زمین والوں نے، آسمان والوں نے وہ نظارہ دیکھا کہ آج بدر کے میدان میں ابو جہل، عتبہ، شیبہ، ولید، امیہ بن خلف، ابو حارث بن عامر، یہ وہ طاقتور افراد مکہ کے تھے جن کو اپنی طاقت کے اوپر بڑا ہی گمانڈ اور غرور تھا۔ وہ سارے کے سارے ان کی لاشیں میدان بدر میں پڑی ہوئی تھیں، اور اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جب ابو جہل کا سر لایا گیا، اللہ کے نبی نے فرمایا ہر امت کا ایک فرعون تھا، اس امت کا یہ فرعون تھا۔ اللہ کے نبی نے جب فرعون کے سر کو دیکھا، کہا اللہ اکبر، الحمدللہ الذی صدق وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ۔ اللہ کے نبی نے رب کا شکر ادا کیا کہ آج رب تعالیٰ نے اللہ کے نبی کے غلاموں کو کامیابی عطا فرمائی تھی۔ اس لیے رب تعالیٰ فرماتا ہے لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ۔ محبوب ذرا وہ واقعہ یاد تو کرو کہ جب ہم نے تمہاری بدر کے میدان میں مدد کی تھی، حالانکہ تم کمزور تھے، تمہاری تعداد کم تھی، مسلمانوں کی تعداد 313 تھی، کفار کی تعداد 1000 تھی، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے سے اپنے محبوب کے غلاموں کی مدد کی اور مسلمانوں کو اس جنگ میں فتح سے ہمکنار کیا تھا۔ غزوہ بدر میں 70 افراد کفار مکہ کے قتل ہوئے تھے، اتنے ہی تقریباً 70 کے لگ بھگ قیدی بنے تھے۔ مسلمانوں کی طرف سے 14 افراد نے جام شہادت نوش کیا تھا، ان میں سے 6 مہاجر تھے، 8 انصار تھے۔ یہ اسلام اور کفر کی پہلی جنگ 17 رمضان المبارک دوسری ہجری میں ہوئی تھی، جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو فتح نصیب فرمائی تھی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔